Hi artist, here it is Shahan. Welcome to my channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको किस तरह 3D वाटर ड्रॉपलेट ड्रा करना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर पहला नंबर जो टूल्स है, तो ये ब्लेंडिंग स्टम्प है 2 नंबर का। तो इस पोर्ट्रेट में हम ये इस्तेमाल करेंगे। दूसरा मेरे पास यहाँ पर है ब्रश। ये किस कंपनी का है? ओश। ओश कंपनी का है, ये भी 2। और एक हमारे पास होगा जेल पेन, ये मैं हाईलाइट के लिए इस्तेमाल करूँगा। और यहाँ पर मेरे पास होगा वाइट चारकोल पेंसिल। और ये फेबर कैस्टल 9000 सीरीज़ का मेरे पास HB पेंसिल है, ये हम इस्तेमाल करेंगे आउटलाइंस के लिए। और इसके अलावा मेरे पास एक चारकोल पेंसिल भी है जो हम इस्तेमाल करेंगे। इसमें हम 5 टूल्स इस्तेमाल करेंगे: चारकोल, ब्लेंडिंग स्टम्प, ब्रश और हाईलाइट टूल्स। अब आते हैं पेपर की तरफ कि मैं कौन सा पेपर इस्तेमाल करूँगा। यहाँ पर मेरे पास है स्ट्रेटमोर टोन्ड ग्रे पेपर। ये एसिड फ्री है, 50 शीट्स होते हैं इसमें, और ये ग्रे होता है, तो इसी वजह से मैं ये यूज़ करूँगा 3D ड्राइंग में। अब ये रेफरेंस है मेरे पास, आप देख सकते हैं, ये मैंने फोटो में स्टोर किया है। तो अब हम जो ड्रा करेंगे तो ये वाला वाटर ड्रॉपलेट है, आप देख सकते हैं इसे। मैंने पून में इसको स्टोर किया है और अब इसको देखकर मैं बनाऊँगा। ये मेरा रेफरेंस है। तो सबसे पहले जब हम आउटलाइंस ड्रा करेंगे तो हम चारकोल का इस्तेमाल करेंगे उसमें, लेकिन चारकोल तो डार्क होता है, तो इसी वजह से हम HB पेंसिल अब मैं उठाऊँगा। तो ये आप देख सकते हैं कि फेबर कैस्टल ब्रांड की 9000 सीरीज़ HB पेंसिल है। तो इसको यूज़ करके मैं आउटलाइंस पहले ड्रा करूँगा। तो आप देख सकते हैं कि मैं कितना स्लोली आउटलाइंस ड्रा करता हूँ। आप भी इस तरह आहिस्ता आहिस्ता स्लोली ड्रा करें ताकि आउटलाइन में कोई गलती ना आए। तो अब आप देख सकते हैं कि मैंने फिर चारकोल पेंसिल उठा लिया ताकि मैं इसके आउटलाइंस को थोड़ा डार्क कर सकूँ ताकि आप आसानी से देख सके इसे। तो अब हम हल्का हल्का सा इसे डार्क करेंगे। सबसे पहले आउटलाइंस, फिर हम थोड़ा डार्क एरियाज़ जो है वो करेंगे, फिर डार्केस्ट, इसके बाद लाइट करेंगे और आखिर में जेल पेन का इस्तेमाल करके हाईलाइट। तो अब लाइटली मैं चारकोल पेंसिल इस्तेमाल करता हूँ। सबसे पहले तो मैं चारकोल पेंसिल इस्तेमाल नहीं कर सकता था, लेकिन आखिरकार मैं प्रैक्टिस करता रहा और आखिर में मैंने चारकोल पेंसिल का यूज़ करना सीख लिया। तो सबसे पहले तो ये बात है कि चारकोल पेंसिल को आपने लाइटली जो है लगाना है, अप्लाई करना है पेपर पर। और अब मेरे पास एक ब्रश है शेडिंग की। आपके पास अगर ये नहीं हो तो आप कोई भी ब्लेंडिंग टूल्स इस्तेमाल कर सकते हैं। कार्टन शेप हो गया, इसके अलावा टिशू भी हो गया, कॉटन एक्सेट्रा। मैं तो ज़्यादातर पेंटिंग में ब्रशेस का ही इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि ब्रश के ज़रिए ऐसा ब्लेंडिंग होता है जो कि और टूल से नहीं होता। तो अब मेरे पास है ब्लेंडिंग स्टम्प, ये है 2। ये मैंने लाहौर से मंगवाए थे। ये बहुत ही ईज़िली पेपर से बने हुए होते। बहुत से दोस्त ये कह रहे थे कि वाइट पेंसिल क्या है, तो भाई ये वाइट पेंसिल नहीं है, इसको कहा जाता है ब्लेंडिंग स्टम्प। ये ब्लेंडिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है ताकि हमने जो भी पेंसिल के स्ट्रोक्स हैं और जितने भी शेडिंग हमने की है ताकि उसको हम ऐसा ब्लेंड करें कि वो रियलिस्टिक दिखाई दे, यानी कि पेंसिल के स्ट्रोक्स उसमें दिखाई न दे। अब हम चारकोल का इस्तेमाल करेंगे थोड़ा डार्क, आप देख सकते हैं इस वीडियो में थोड़ा डार्क। ज़्यादा डार्क आप चारकोल अप्लाई न करें क्योंकि अब फिर अगर आप इसको मिटाते तो फिर ये मसला खड़ा करता है। तो चारकोल का इस्तेमाल आपको इस तरह लाइटली करना है, आप इस वीडियो में देख सके थे। अब मैं फिर ब्लेंडिंग स्टम्प मैंने उठा लिया, वही ही 2 नंबर का ब्लेंडिंग स्टम्प, और मैंने इसका ब्लेंडिंग किया, यानी कि जितना भी चारकोल वर्क हमने किया था। अब मेरे पास यह है सॉफ्ट चारकोल पेंसिल जो कि वाइट है, आप इसको देख सकते हैं। ये मैं लाइट जगह के लिए इस्तेमाल करता हूँ, जो कि हमने जो पेपर इस्तेमाल किया है तो वो ग्रे है, इट्स बेसिकली ग्रे। मैंने आपको पहले भी दिखाया इसकी वीडियो की कौन सी ब्रांड की थी, तो ये स्ट्रेटमूथ की ग्रे पेपर थी। तो जब आपके पास पेपर वाइट हो तो आप फिर चारकोल का इस्तेमाल नहीं करेंगे, चारकोल फिर अच्छी तरह से नहीं दिखा पाता है, इसके लिए आप फिर इरेज़र का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन यहाँ पर चूँकि ये पेपर जो हम इस्तेमाल करते हैं वो ग्रे है, तो हम अब वाइट चारकोल पेंसिल का इस्तेमाल करेंगे। लाइटली जिस तरह मैं अप्लाई करता हूँ इस तरह यूँ। अब मैंने जिली रोल उठाए है, ये जिली रोल है 10 है, ये सकूरा कंपनी का बना हुआ है।
تو یہ جیل پین زیادہ تر ہم ہائی لائٹ کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا جو واٹر ڈراپلیٹ تھا تو وہ کتنا 3D سا بن گیا, اور یہ بہت ہی سمپل تھا. سب سے پہلے ہم نے آؤٹ لائنز ڈرا کیے, پھر اس کے بعد ہم نے تھوڑی ہلکی ہلکی سی شیڈنگ کی, پھر اس کی بلینڈنگ کی, اور آخر میں پھر ہم نے وائٹ چارکول پینسل اٹھا لیا, اور پھر سکورا کا جو جیل پین ہے وہ. تو یہ میں ہائی لائٹ کے لیے استعمال کرتا ہوں. جو جگہ بھی بہت سا لائٹ ہوتا ہے, یعنی کہ عام لائٹ کے مقابلے میں تھوڑا زیادہ ہوتا ہے, سپیریئر ہوتا ہے, تو اس کے لیے ہم سکورا جیل پین کا استعمال کریں گے. تو اب پھر ہم چارکول پینسل کو اٹھائیں گے. نیون چارکول پینسل ہے اب میرے پاس, اور اس کو اب تھوڑا ہارڈلی اپلائی کریں گے تاکہ ہمارا جو پورٹریٹ ہے, جو واٹر ڈراپلیٹ ہم ڈرا کرتے ہیں, تاکہ اس کے ڈارکیسٹ ایریا کو ہم اب کور کریں. تو لائٹلی آپ استعمال کریں. یہ اس کے باؤنڈری لینڈس ہے. اور جہاں تک ہم بات کریں ہائی لائٹ کی, تو ہائی لائٹ کی جگہ جو بھی ہوتا ہے تو اس جگہ کو آپ نے زیادہ ڈارک بنوانا ہے, تاکہ وہ اور بھی ریئلزم کی طرف جائے اور وہ پرفیکٹ دکھائی دے. تو ہائی لائٹ جس طرح آپ دیکھ سکتے کہ میں نے جیل پین سے کیا تھا, تو یہ بالکل ہی 3D دکھائی دیتا ہے. تو دوستو, اگر آپ کو کوئی بھی سوال ہو آپ کے مائنڈ میں ڈرائنگ کے حوالے سے, کہ یہ ٹولز جو ہے آپ یوز کرتے ہیں, یہ کون سی مٹیریل برانڈ کی ہے, کہاں پر ملتے ہیں, تو میں سارا ڈیٹیل آپ کو دوں گا. اس کے علاوہ آپ کو کوئی بھی اگر پارٹس بنوانے میں مسئلہ ہو کہ آئی کو کس طرح بنوایا جائے, اس کے علاوہ اور جتنے بھی پارٹس ہیں ہیومن کے, تاکہ اس کو کیسا بنوایا جائے, تو میں اس پر بھی ویڈیو بناؤں گا. تو اگر آپ کچھ بھی کہنا چاہتے ہیں تو آپ نیچے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں. تو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اس کے حوالے سے بھی آپ بتائیں. اب میں پھر واپس بلینڈنگ سٹمپ اٹھاؤں گا اور اس کو ہلکا ہلکا سا شیڈ کروں گا. میں نے ابھی یوٹیوب پر ٹیوٹوریلز اپلوڈ کیے ہیں. میں نے اس سے پہلے بھی نوس کی ٹیوٹوریل اپلوڈ کی تھی, جس پر بہت سے ویوز آئے تھے. تو میں نے سوچا کہ اب کیوں نہ واٹر ڈراپلیٹ کی ٹیوٹوریل بھی اپلوڈ کر دوں. تو واٹر ڈراپ بنانا یہ بہت ہی ایزی ہوتا ہے, اور یہ 3D دکھائی دیتا ہے, جس کہ آپ دیکھ سکتے کہ کتنا ایزی. نہ کوئی ہائی مٹیریل ہم نے استعمال کیا, بس عام سادہ سا چارکول پینسل تھا ہمارے پاس, اس کے علاوہ جیلی رول تھا. اس کا استعمال کر کے ہم نے یہ جو واٹر ڈراپلیٹ ہے یہ بنایا. تو اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے, تو آپ سے التماس ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, تاکہ ہماری جو بھی نئی ویڈیو آئی تھی تو اس کی انفارمیشن جو ہے آپ تک جلد تر جلد پہنچ جائے. تو میں تو کوشش کروں گا کہ یہ آپ کے لیے ہیلپ ثابت ہو. میں جب پہلے واٹر ڈراپلیٹ بنواتا تھا تو میں اس کے لیے وائٹ پیپر کا استعمال کرتا تھا, تو اتنا 3D دکھائی نہیں دیتا تھا. لیکن پھر مجھے کسی دوست نے کہا کہ آپ اس کے بجائے یہ جو گرے پیپر ہے اس کا استعمال کریں, تو آپ کا جو واٹر ڈراپلیٹ ہے وہ اور بھی دکھائی دے گا 3D یعنی. تو گرے پیپر کا استعمال جب آپ کوئی بھی 3D ڈرائنگ کرتے ہیں, جیسے کہ آپ یوٹیوب پر 3D ڈرائنگز دیتے ہیں, تو اگر آپ اس میں گرے جو پیپر ہے اس کا استعمال اگر آپ کریں گے, تو آپ کا جو ڈرائنگ ہے وہ اور بھی 3D دکھائی دے گا, کیونکہ گرے میں آپ ایزیلی لائٹ اور ہائی لائٹ کر سکتے ہیں. اب میں کس طرح جیل پین کو یوز کر کے یہاں پر ہائی لائٹ ڈرا کر رہا ہوں, تو جیسے ہی میں یہ ہائی لائٹ ڈرا کرتا ہوں کہ بالکل ریئلزم کی طرف جا رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل ہی ریئل واٹر ڈراپلیٹ دکھائی دیتا ہے. ایسے تو میں بہت سے ٹیوٹوریلز اپلوڈ کرتا رہوں گا. تو اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, اور نیچے کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں.